अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में पाकिस्तान आर्मी में Z-10 अटैक हेलीकॉप्टर की फॉर्मल ऑफिशियल इंडक्शन की खबर पर बात करेंगे। पोलैंड की मजीद टैंक की एक्विजिशन, अमरीकी रिथियोन को तारीखी कॉन्ट्रैक्ट, पुर्तगाल का नेक्स्ट जनरेशन एयरक्राफ्ट प्रोग्राम में शमूलियत में दिलचस्पी का इजहार, चीन के कैरियर बॉन्ड ट्रेनर जेट समेत दीगर अहम बैन अवी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। पुर्तगाल के बारे में इतलात हैं कि वो ग्लोबल कॉम्बैट एयर प्रोग्राम यानी GCAP में शिरकत करने का हाँ है। GCAP प्रोग्राम के तहत इस वक्त 3 ममालिक मिलकर नेक्स्ट जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट प्रोग्राम पर काम कर रहे हैं, जिसमें यूनाइटेड किंगडम, इटली और जापान शामिल हैं। पुर्तगाल, जिसने अब से कुछ अर्सा पहले अमरीकी साख्ता F-35 फिफ्थ जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट अक्वायर करने का फैसला मनसूख किया था, उसने अब रीसेंट रिपोर्ट्स के मुताबिक नेक्स्ट जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की एक्विजिशन की गर्ज से GCAP प्रोग्राम में शमूलियत का इंदिया दिया है। GCAP प्रोग्राम में इस वक्त बरतानिया की BAE सिस्टम्स, जापान की मित्सुबिशी हैवी इंडस्ट्रीज और इटालियन लिनार्डो शराकतदार है, और इस प्रोग्राम के तहत 235 से ऑनवर्ड नेक्स्ट जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट अक्वायर और इंडक्ट किया जाएगा। इधर स्पेन, फ्रांस और जर्मनी भी मिलकर नेक्स्ट जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट प्रोग्राम पर काम कर रहे हैं। ताहम मुतल्लिका कंपनियों के दरमियान हालिया दिनों में इस शराकतदारी से मुतालिक कुछ इख्तलाफात सामने आए हैं। अमरीका F-47 के तहत अपनी आर्म फोर्सेस की रिक्वायरमेंट के तहत नेक्स्ट जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट प्रोग्राम पर काम कर रहा है, और चीन के बारे में पहले ही इतलात सामने आ चुकी हैं कि वो J-50 और J-36 के नाम से नेक्स्ट जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के इब्तदाई प्रोटोटाइप टेस्ट फ्लाई कर रहा है। GCAP प्रोग्राम में अब पुर्तगाल की शमूलियत में दिलचस्पी यकीनी तौर पर तरक्की याफ्ता ममालिक की नेक्स्ट जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट पर काम करने की स्पीड, इंटरेस्ट और रिक्वायरमेंट को जाहिर कर दी है। फ्रांस, पोलैंड ने मजीद 180 K2 ब्लैक पैंथर टैंक से मुतालिक साउथ कोरियन कंपनी हुंडई रोटम के साथ फॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट साइन कर दिए है। इन 180 टैंक का कॉन्ट्रैक्ट, जिसकी मालियत तकरीबन $6.7 अरब बताई गई है, इस एक्विजिशन के साथ ही पोलैंड की जानिब से कोरियन साख्ता टैंक्स की तादाद अब डबल हो गई है। कोरिया की जानिब से इन 180 K2 मेन बैटल टैंक की डिलीवरीज 2026 से 2030 के दरमियान पोलैंड को की जाएंगी। इनमें से 116 टैंक मौजूदा K2 GF कन्फिगरेशन के होंगे, और इनकी डिलीवरीज 2026 और 27 के दरमियान होगी। इसी तरह से रिमेनिंग 64 टैंक्स K2 PL कन्फिगरेशन के होंगे, और इनकी डिलीवरीज 2028 से 30 के दरमियान होगी। K2 PL कन्फिगरेशन के मेन बैटल टैंक एडिशनल प्रोटेक्शन और एक्टिव प्रोटेक्शन सिस्टम के अलावा एंटी ड्रोन सिस्टम्स के साथ साथ एडिशनल आर्मर के साथ कन्फिगर होंगे। पोलैंड की जानिब से इस कॉन्ट्रैक्ट के तहत न सिर्फ 180 K2 टैंक बल्कि 31 आर्मर्ड रिकवरी व्हीकल्स और 25 इंजीनियरिंग व्हीकल के अलावा 25 ही असॉल्ट ब्रिज सिस्टम्स भी इन टैंक्स के साथ अक्वायर की जा रही हैं, जिनकी डिलीवरीज पोलैंड को साउथ कोरिया की जानिब से 2029 से 2031 के दरमियान होगी। इस $6.7 अरब के बड़े कॉन्ट्रैक्ट के तहत न सिर्फ टैंक्स और पहले बयान की गई व्हीकल्स की डिलीवरी शामिल हैं, बल्कि इसमें लॉजिस्टिक्स पैकेज और ट्रेनिंग के साथ साथ 120 मिलीमीटर के टैंक एम्यूनिशन और स्मॉल कैलिबर एम्यूनिशन भी शामिल हैं। अब से चंद बरस पहले पोलैंड ने तकरीबन 1000 के करीब कोरियन साख्ता टैंक अक्वायर करने का फैसला किया था। ताहम इन टैंक्स की एक्विजिशन मरहलावार की जा रही है, और इससे पहले भी इतनी ही तादाद में पोलैंड की जानिब से साउथ कोरिया से K2 टैंक अक्वायर किए गए हैं। फ्रांस, पाकिस्तान आर्मी एविएशन में Z-10 अटैक हेलीकॉप्टर को ऑफिशियल सतह पर बाकायदा इंडक्ट करने से मुतालिक तकरीब का इनेकाद किया गया है। गो के इन गनशिप हेलीकॉप्टर्स को पाक आर्मी एविएशन के कॉम्बैट यूनिट्स में इंडक्ट करने का आगाज अब से चंद हफ्ते पहले ही शुरू कर दिया गया था। ताहम इस बारे में ऑफिशियल कंफर्मेशन और फॉर्मल इंडक्शन से मुतालिक तकरीब अब मुनक्किद की गई है। इस तकरीब के मेहमान खसूसी फील्ड मार्शल चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ सैयद आसिम मुनीर थे। Z-10 अटैक हेलीकॉप्टर से मुतालिक जारी करदा ऑफिशियल इमेजेस और फुटेजेस में इस पर ना सिर्फ मल्टीपर्पज CM502 KG एयर टू ग्राउंड मिनीशन को देखा गया है, वहीं गाइडेड रॉकेट पार्ट को भी इन विजुअल्स में पहली मर्तबा देखने का मौका मिला है। CM502 एयर टू ग्राउंड मिनीशन दरअसल AR-1 यूकैव मिनीशन का एडवांस वर्जन है, जिसमें बारहेड तो AR-1 की तरह 11 किलोग्राम का ही इस्तेमाल हो रहा है। ताहम इसकी रेंज AR-1 से दुगनी यानी तकरीबन 25 किलोमीटर है। इसके अलावा इस हेलीकॉप्टर के पोर्ट साइड पर फायर स्नेक 70 नामी गाइडेड रॉकेट पार्ट को भी देखा जा सकता है। ये FS-70 गाइडेड रॉकेट पार्ट
70 ملی میٹر کے گائیڈڈ راکٹس کو فائر کرنے کی کیپیبلٹی پرووائڈ کرتی ہے۔ خیال رہے کہ CM-500 سیریز کے مختلف منیشنز اور FS-70 نامی گائیڈڈ راکٹ پارٹ کو چائنیز کمپنی کی جانب سے Z-10 ME اٹیک ہیلی کاپٹر کے ساتھ گزشتہ برس سنگاپور ایئر شو کے دوران بھی ڈسپلے کیا گیا تھا۔ اس ہیلی کاپٹر پر دیگر بھی کئی طرح کے ویپنز استعمال کیے جا سکتے ہیں، جس کی تفصیلات ہم پہلے ہی اپنی ڈیٹیل ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کر چکے ہیں۔ US ایئر فورس نے لاکہیڈ مارٹن اور ریتھیون کو میزائل سے متعلق اب تک کا سب سے بڑا کانٹریکٹ اوارڈ کیا ہے۔ اس $7.8 ارب کے کانٹریکٹ کے تحت ریتھیون اور لاکہیڈ مارٹن کی جانب سے US ایئر فورس کو 3 ٹائپ کے پریسیشن گائیڈڈ میزائلز پرووائڈ کیے جائیں گے۔ یہ میزائلز دراصل نہ صرف امریکی ایئر فورس بلکہ الائیڈ کنٹریز کے لیے آرڈر اور ایکوائر کیے جا رہے ہیں۔ لاکہیڈ مارٹن کو ٹوٹل اس تقریباً $8 ارب کی ڈیل کے تحت $4.29 ارب کا کانٹریکٹ اوارڈ کیے گئے ہیں۔ اس کانٹریکٹ میں جوائنٹ ایئر ٹو سرفیس اسٹینڈ آف میزائل اور لانگ رینج اینٹی شپ میزائل کے حوالے سے کانٹریکٹ اوارڈ کیے گئے ہیں، جس کے تحت یہ میزائلز فن لینڈ، جاپان، نیدرلینڈ اور پولینڈ کو پرووائڈ کیے جائیں گے۔ ان میزائلز کے حوالے سے کام اور پروویژن لاکہیڈ مارٹن کی جانب سے 31 جنوری 2033 تک کمپلیٹ ہوگی۔ اسی طرح سے ریتھیون کو تقریباً $3.5 ارب کے کانٹریکٹ کے تحت ایڈوانس میڈیم رینج ایئر ٹو ایئر میزائلز یعنی AMRAAM پرووائڈ کرنے سے متعلق کانٹریکٹ اوارڈ کیے گئے ہیں۔ اس کانٹریکٹ جس کے تحت آسٹریلیا، بیلجیم، کینیڈا، ڈنمارک، فن لینڈ، جرمنی، ہنگری، اسرائیل، جاپان، کویت، لیتھوانیا اور نیدرلینڈز کے علاوہ پولینڈ، اسپین، سویڈن، سوئٹزرلینڈ، تائیوان اور برطانیہ کے علاوہ یوکرین کو AMRAAM ایئر ٹو ایئر میزائل 2031 کے تھرڈ کوارٹر تک پرووائڈ کیے جانے ہیں۔ لاکہیڈ مارٹن کا تیار کردہ AGM-158 دراصل 1000 پاؤنڈ یعنی 454 کلوگرام وزنی گائیڈڈ منیشن ہے جو 500 نوٹیکل مائلز کی یا 925 کلومیٹر کی رینج رکھتا ہے۔ اس کو مختلف اسٹیلتھ ایئر کرافٹ جیسا کہ B-1B اور B-52 جیسے ہیوی بمبار ایئر کرافٹ پر استعمال کیا جا سکتا ہے، بلکہ یہ میزائل F-15E، F-16 اور F-18 فائٹر ایئر کرافٹ کے ساتھ بھی انٹیگریٹ اور لانچ کیا جا سکتا ہے۔ فرانس چین کے JL-10 ٹرینر ایئر کرافٹ کے پہلی مرتبہ ٹوئن ٹیل کیریئر بیسڈ ایئر کرافٹ کو سپاٹ کیا گیا ہے، جو اس جانب اشارہ کرتا ہے کہ چین اپنی ایئر کرافٹ کیریئر کے ایویشن گروپ کے ٹرینرز کی ٹریننگ کی غرض سے اب JL-10 کے بھی نئے ورژن پر کام کر رہا ہے۔ چین نے حال ہی میں اپنے ایئر کرافٹ کیریئر کے لیے جہاں مختلف طرح کے فائٹر ایئر کرافٹ متعارف کروائے ہیں، وہیں اب پائلٹس کی ٹریننگ کی غرض سے JL-10 نامی ٹرینر ایئر کرافٹ کے بھی کیریئر بیس ورژن کو سپورٹ کیا گیا ہے، جبکہ ادھر چین کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ اس نے حالیہ کچھ عرصے میں اپنی فیوجیان ایئر کرافٹ کیریئر پر مختلف فائٹر ایئر کرافٹ جس میں J-35 بھی شامل ہے، اس کی کیٹاپلٹ اسسٹڈ ٹیک آف اور شارٹ لینڈنگ جیسے ٹیسٹ باقاعدہ کنڈکٹ کر لیے ہیں۔ چین کے بارے میں اطلاعات پہلے ہی سامنے آ چکی ہیں کہ وہ 2025 کے اینڈ پر فیوجیان ایئر کرافٹ کیریئر جو اس کی الیکٹرو میگنیٹک کیٹاپلٹ اسسٹڈ ایئر کرافٹ کیریئر ہے، اسے بہت جلد اپنی نیوی میں باقاعدہ فیلڈ کر دے گا۔ فرانس ترک کمپنی راکٹسان کے تیار کردہ خان بیلسٹک میزائل کو پہلی مرتبہ انڈونیشین آرمڈ فورسز کی سروس میں دیکھا گیا ہے۔ انڈونیشیا کی جانب سے خان بیلسٹک میزائل کو اب سے کچھ عرصہ پہلے ہی ایکوائر کیا گیا تھا، اور اب لیٹسٹ امیجز کے مطابق اس بیلسٹک میزائل کی انڈونیشین سروس میں موجودگی کی تصدیق ہو گئی ہے۔ خان بیلسٹک میزائل جو اس سے پہلے ہی ترک آرمڈ فورسز کی سروس میں موجود ہے، تاہم انڈونیشیا اب اس کا پہلا فارمل ایکسپورٹ کسٹمر ڈکلیئر ہو گیا ہے۔ اس میزائل جس کی رینج 280 کلومیٹر بتائی جاتی ہے، کمپنی کا دعویٰ ہے کہ اس میں ایرو ڈائنامک کنٹرول کے علاوہ الیکٹرو میکینیکل ایکویشن سسٹم کی بدولت ایڈوانس کنٹرول سسٹمز آفر کیے جا رہے ہیں، اور یہ ہائی ایکسپلوسیو 470 کلو گرام کے وار ہیڈ کے ساتھ مختلف نوعیت کے اہداف کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ اس کا ٹوٹل وزن 2500 کلو گرام اور ڈائر میٹر 610 ملی میٹر بتایا جاتا ہے۔ خان بیلسٹک میزائل جو شارٹ رینج کیٹیگری میں شمار ہوتا ہے، یہ آرٹلری اور ایئر ڈیفنس جیسے ٹارگٹس کے علاوہ ریڈار سائٹس، لاجسٹک فیسلٹیز اور کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹرز کے علاوہ دیگر ہائی پرائیورٹی ٹارگٹس کو پن پوائنٹ ایکوریسی سے نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ راکٹسان کا دعویٰ ہے کہ یہ ہائی اینٹی جیمنگ اور اینٹی اسپوفنگ صلاحیت کے علاوہ لو کولیٹرل ڈیمیج، ریڈی ٹو فائر ان شارٹ ٹائم اور ہائیلی ایکوریٹ کیپیبلٹیز سے اکوپڈ ہے۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔